जिन्होंने गला मंडी मीरापुर हम रात भी गला मंडी के मकसद की सूरत में इधर धरने पे आए थे और रात भी हमने अपना एहतजाज रिकॉर्ड कराया। रात भी हमारे पास कोई भी पुलिस वाला SHO इतना बदमस्त है कि वो आके हमसे रब्ता ही नहीं किया कि भाई आप ताजर तंजीम वाले क्यों बैठे, क्या लेने यहाँ आए हो। वो अपने नशे में धुत अपनी कुर्सी पे बैठा हुआ है, उसको शहरियों की कोई परवाह नहीं। आज सुबह से तमाम ताजर तंजीमें, जनरल स्टोर वाले, गला मंडी वाले, कपड़ा वाले, शहर की पूरी तमाम ताजर तंजीमें शहर थाने के सामने धरना दे के बैठे हैं और पुलिस की जूं सर पे नहीं रही। क्या ये इतने ही गैर जिम्मेदार बंदे हैं? हम मुतालबा करते हैं SSP मुशर्रफ फिरोज से कि हम उस वक्त तक शहर नहीं खोलेंगे जब तक SSP साहब यहाँ आए, हमारे से मुलाकात करें। क्यों हमारे साथ ये ज्यादती हो रही है? आए दिन हमारी जो दुकानें लूट रहे हैं, गला मंडी में दिन दहाड़े आके जो है ना वो चोर वारदात करके जा रहे हैं। हमने उस दिन भी इसको SHO साहब को चेताव दिया कि भाई आप क्यों नहीं इंतज़ाम करते। उस दिन फिर 3-4 मोबाइलें लेके अपना ऐसी एफिशिएंसी दिखाने के जैसे हमें सुबह ही इसने चोरी ढूंढ के दे देनी है। उस चीज़ को 2 महीने गुजर गए हैं, कुछ भी इसने अभी तक नहीं किया। क्या ये अपनी मनमर्जी करेंगे? हमें तो शक है कि ये पुलिस के अफसरान की पुष्ट बनाई है इन चोरों को। अगर इनकी पुष्ट बनाई नहीं तो क्यों नहीं उनको पकड़ते? हमारे शहरियों का क्या कसूर है? क्या हम मोटरसाइकिल पर चढ़ते हैं तो मोटरसाइकिल कर लेते हैं, हम बाहर खड़ी करते हैं, उठा के ले जाते हैं चाबी चोरा के, दुकानों पे बैठते हैं, कलेक्शन बॉक्स के जरिए आके हमें वो गन पॉइंट पे पैसे लूट लेते हैं। भाई हमें तहफ़्फ़ुज़ चाहिए, हम कैसे अपने कारोबार करेंगे? नहीं तो हम कारोबार नहीं कर सकेंगे। आज हम बैठे हैं धरने पे, हम और घंटा 2 इंतज़ार करते हैं, नहीं तो हम अपने सारी दुकान की चाबियां ला के SP साहब का SHO साहब के हवाले कर देते हैं कि वो खुद जो है ना वो आप क्या करें, हमें तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। बराए मेहरबानी हम पुरजोर अपील करते हैं अपने सियासी नुमाइंदगान से कि वो भी आएँ, वो हमारा साथ दें और मेहरबानी करके साथ तमाम शहरी जो है ना वो भी इधर आएँ और वो भी हमारे साथ आके बैठें। और इस धरने को जो है ना हम उस वक्त तक नहीं उठाएंगे जब तक हमारे पास SP साहब आके हमें कोई हमारी चोरी जो है ना वापस करा कर नहीं देता। रोज के रेग पे बिल्ले को चौकीदारी पे बिठाए तो बिल्ला क्या करेगा? अगर वाड़ जमीन को खा जाए तो क्या करेगी जमीन? क्या करे? बाबा इधर सारे आया कि आया बिगड़ी हुई है, अल्लाह हम पे रहम करे। अगर गवर्नमेंट चाहे तो समंदर से 1 रुपया गिरा हुआ निकाल सकती है, ना चाहे तो कुछ भी नहीं। ये हमारा हक है, हम ताजरों का, शहर वालों का हमारा हक है। हम हक लेकर उठेंगे वरना नहीं उठेंगे। आज इंशाल्लाह हमारा ये हक हमें दो, दे के दो, चोरी नहीं चोर दो। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आज का ये धरना हम के हिमायत में है और बदअमनी के मुखालफत में है और ये हड़ताल जो है आज धरना, ये जो डकैतियाँ हुई हैं मेहरापुर से, छोटी बड़ी डकैतियाँ दिन में रात में, उनके खिलाफ़ है। और मेहरापुर की जो पुलिस है वो बिल्कुल घोर नींद जो है वो सोई हुई है। मेहरापुर की पुलिस बिल्कुल ही तहरुक नहीं लेती और उनको जब भी शिकायत की जाती है कि ये मामला हुआ है तो वो पहले तो जो फरियाद लेकर आता है उसको जो है वो धमकाते हैं और उससे पूछते हैं कैसे हुआ, क्या हुआ, घंटों उसका ले लेते हैं। तो ये ताजर बिरादरी आज बैठी है और शहरी मेहरापुर के जो हैं वो बड़े ही तहसीन के लायक हैं जो आज अपने हुकूक के लिए निकले हैं और यहाँ पर जमा हुए हैं। आज से पहले कभी भी मेहरापुर के ये ताजर बिरादरी या शहरी जो हैं अपने हुकूक के लिए नहीं निकले। आज ये अपने हुकूक के लिए निकल कर ये साबित इन्होंने कर दिया कि हमें जो है अमन चाहिए, हमें अमन चाहिए मेहरापुर के अंदर। और ये मेहरापुर का वो कारोबारी शहर है जो हमारे बिल्कुल ही जो है सिंध के अंदर मशहूर है। दूर दूर से सिंध के इलाकों से यहाँ पर लोग ख़रीद व फरोख्त के लिए आते हैं और यहाँ मेहरापुर कारोबारी शहर बहुत ही जो है मशहूर है। तो हम जो है मुतालबा करेंगे IG और DIG साहब से और SSP साहब से कि वो आएँ और इस मसले मेहरापुर को देखें
ورنہ جو میراپور کے تاجر برادری نے جو کال دی ہے اپنے ہڑتال کی دھرنے کی کہ جتنے دن اگر ہمارا مسئلہ نہیں ہوا حل تو ہم یہاں پر بیٹھے رہیں گے. تو یہ میراپور کے شہری علماء کرام اور تنظیمات کے دوست یہ ان کے ساتھ ہیں اور ہم انشاءاللہ ان کے ساتھ بیٹھے رہیں گے. کہ ظاہر ہے کل جو لیٹر ملا اور کل ہی ڈکیتی ہوئی قابل تشویش عمل تو ہے یہ بات, اور پھر یہاں بتایا جا رہا ہے کہ انہیں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ آپ کی ریکوری ہو گئی ہے. تو ریکوری اگر ہو گئی ہے تو وہ تمام تر چیزیں انہیں ملنی چاہیے, یعنی موبائل سیٹ بھی ملنا چاہیے, ان کی پیمنٹ بھی ملنی چاہیے, یا اس کی ان کا جو دیگر سامان ہے اور ریکوری ہوئی ہے وہ کہاں ہے, اور یہ بھی بتانا چاہیے کہ بھائی ریکوری ہو کہاں سے گئی. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ایک لمبا سلسلہ جو ڈکیتیوں کا چل رہا تھا وہ اس میں کون لوگ ملوث ہیں اور کیسے لوگ ہیں کہ جب حکومت یعنی پولیس چاہے تو ریکوری ہو جاتی ہے, اور جب پولیس نہ چاہے تو ریکوری کا سب کچھ ڈوب جاتا ہے. تو ایک مجبور انسان, ایک تاجر آدمی جو بیچارہ اپنا صرف جو ہے وہ دکان تک محدود ہوتا ہے, کسی سے وہ تو عام طور پر تاجر آدمی تو کسی سے لڑائی جھگڑا بھی کرنا پسند نہیں کرتا, اور وہاں اس کے جو ہے نا آپ لاکھوں روپے بیچارے کی جمع پونجی مہینوں کی اٹھا کر لے جائیں, چھین کر لے جائیں. تو یہ تو ایک طریقے سے یہ سمجھے کہ تو ایک بہت بڑی تجارت بن گئی ہے. ابھی تو دکاندار جو ہے وہ تو پھر بھی انویسٹ کر کے جو ہے وہ کچھ کاروبار کرتا ہے نا, یہ تو یعنی یہ سمجھے کہ لوفری کے پیسے ہیں کہ جتنا کو بندہ لوفر ہو جائے اور اتنا زیادہ ہے وہ اس کا کاروبار چمکتا رہے. تو یہ کسی طریقے سے بھی قابل قبول نہیں ہے. عوام کو جو ہے وہ نکلنا چاہیے اور اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کرنی چاہیے. ارباب اقتدار بھی جو فرعون بن کر بیٹھے ہیں انہیں جو ہے وہ ان کی آواز سننی چاہیے تاکہ لوگوں کے زخموں کا ازالہ ہو سکے. میڈیا کا میں ایک مرتبہ پھر سے دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. آج ہمارے اس دھرنے کے اندر دیکھیں جی رات تمام دوست اکٹھے تھے. ماشاءاللہ گلا منڈی کے جو ہمارے صدور ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ ہیں, جنرل اسٹور وہ بھی ہمارے ساتھ ہے, کریانہ اسٹور وہ بھی ہمارے ساتھ ہے, پورا شہر ساتھ ہے. جتنی بھی شہر کی تنظیمیں ہیں, سیاسی ہوں سماجی ہوں, الحمدللہ ہمارے ساتھ ہیں. تو اب ہم یہاں پر جو ہمارے ایم این اے ایم پی اے سیاسی جو حضرات ہیں شہر کو لیڈ کرتے ہیں, ہم ان سے بھی التماس کرتے ہیں کہ آئیں وہ ہمارے ساتھ یہاں پر بیٹھیں. ہمارے ساتھ ظلم ہے, زیادتی ہے, اور یہ جو یہاں پر ابھی تک تھانے کے گیٹ کے سامنے بیٹھے ہیں 1 گھنٹے کے فاصلے پہ جو ہے نا ہمارا ضلع ہے, ایس ایس پی صاحب نے کوئی رابطہ نہیں کیا. یہ ابھی تک ان کو ٹس سے مس نہیں ہو رہی. تو دیکھیں جب تک ظلم کے خلاف کوئی نہیں اٹھے گا, ابھی تاجر ایکشن کمیٹی نے ایکشن لیا ہے, اور انشاءاللہ جب تک یہ دھرنا جاری رہے گا, جب تک ہمارے تدارک نہیں ہوتا, یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہے, ہمارے ساتھ جو ظلم ہو رہا ہے اس شہر کے اندر کراشن کوپ کا جو کلچر یہ دیا جا رہا ہے, کیوں اس کے خلاف جو لوگ اب اٹھے ہیں انشاءاللہ بھرپور یہ تحریک ہے. اور اس کے اندر ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ملزم وہ پکڑے جائیں. اب یہ کوئی کہتا ہے جی وہ چوری اتنے کی ہو گئی, بھائی چوری 1 2 3 4 یہ زوری پہ زوری چوری ہوتی جا رہی ہے. یہاں پہ کیا یہ ایس ایچ او تھانہ جو ہے میراپور بھیج کے دے دیا ہمارا, بھائی ایس ایس پی صاحب آپ نوٹس لیں اور آئی جی صاحب سے ڈی آئی صاحب سے مطالبہ کرتے ہیں ہم کہ ہمارے شہر کے ساتھ یہ جو ظلم ہو رہا ہے اس کے ہم خلاف ابھی جو ہے تاجر ایکشن کمیٹی اٹھ چکی ہے. انشاءاللہ ہمارا مطالبہ جب تک پورا نہیں ہوتا یہ دھرنا جاری ساری رہے گا. کہ ہمارے میراپور شہر امر شہر تھا, اور 2-3 ماہ سے جو ہے یہ وارداتیں ہو رہی ہیں اور ڈکیتیاں ہو رہی ہیں. پولیس انتظامیہ جو ہے بالکل ناکام ہو چکی ہے, اور وہ کوئی بھی دھیان نہیں ہے. سارے تاجر برادری دکاندار مایوس ہو چکے ہیں کہ کیسے دکان کھولیں, آ کے لوٹ کے لے کے چلے جاتے ہیں. پلاٹوں کے اندر 4 لاکھ روپے لوٹ کے لے کے چلے گئے. شاہی بازار کے اندر فہیم سنارا جو ہے وہ اس کی تجوری لے گئے, 30-40 لاکھ روپے کا سامان تھا. ایسے جو سارے موٹر سائیکلیں ہیں وہ جو فور کر کے لے جاتے ہیں. انتظامیہ پولیس انتظامیہ جو ہے کوئی دھیان نہیں ہے, بالکل ناکام ہو چکی ہے. ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ آئی جی اور ڈی آئی جی, ایس پی اور ایس ایچ او جو ہے اس کے اوپر جو ہے اب ہماری حفاظت کے لیے تاجر برادری کی اور اس عمل کو برقرار رکھنے کے لیے اور پوری کوشش کرے. اور جب تک یہ ہمارا یہ جو نقصان ہوا ہے اس کی ریکوری نہیں ہوگی تب تک جو ہے ہم یہ احتجاج جو ہے ہم جاری ساری رکھیں گے. اور یہ انتظامیہ جو ہے یہ جان بوجھ کر جو ہے یہ ایس پی صاحب کو اتنی پاور ہے کہ وہ اس کے بغیر جو ہے چوری بالکل سب ہو نہیں سکتی. اور یہ ایس پی صاحب جو ہے سارا جو ہے جرمدار جو ہے ایس ایچ او ایس پی جو ہے وہ یہ لوگ ہیں انتظامیہ جو ہے, اور جو سب ان کے علم میں ہے کہ جو ہم پورے میراپور کے لوگ جو ہیں سارے پریشان ہیں.
इसलिए हमारा ये अजाला किया जाए, और जो है जब तक ये हमारा अजाला नहीं होगा इंशाअल्लाह ताला जो है हम पूरी इस एहतजाज को जारी सारी रखेंगे। मैं हूँ गुलाम मुर्तज़ा कम्बोज, डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर महारत न्यूज़ HD के साथ। तो अभी हमने जितने भी ताजर बिरादरी हैं गल्ला मंडी के, मेहरापुर के, शहर के दुकानदार हैं, उनसे हमने इंट्रोडक्शन लिया, उनसे व्यूज़ लिए। तो उनका ये कहना था कि मेहरापुर शहर एक अमन का गहवाला था, लेकिन इसका अमन छीन लिया गया। जो भी इंतज़ामिया है वो नाकस है, फेल हो चुकी है, क्योंकि अमन बेहतरीन एक शहर का अमन छीन लिया गया। और अब इस अमन को बहाल करने के लिए सारी ताजर बिरादरी सराफा एहतजाज है। तो मैं महारत न्यूज़ HD के साथ गुलाम मुर्तज़ा कम्बोज को दोबारा आपसे मिलेंगे नए इंकशाफात के साथ। मेरी टीम को इजाज़त दीजिए। ओके, अल्लाह हाफ़िज़।